अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, माजिद हुसैन हैदरी आपकी खिदमत में हाजिर है और इस वक्त मैं शाहतरा के गांव भड़त में मौजूद हूँ। मेरे साथ अनमोल बहन मौजूद हैं। नाज़रीन, हाल ही में मैंने इनकी स्टोरी की थी, वो सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल हुई और कुछ दरिंदा सिफ्त माशरे के नासूर लोग इस बहन के पीछे पड़ गए। जिस्म के पुजारी, हवस के पुजारी, माशरे के नासूर दरिंदे लोग। नाज़रीन, उनकी मैं आपको क्या हकीकत बताऊँ। मेरे साथ इस वक्त अनमोल बहन मौजूद है। नाज़रीन, इनके 4 बच्चे हैं और इनका हस्बैंड इनको छोड़कर चला गया। इनकी स्टोरी की थी तो कुछ अल्लाह की तरफ से इनके लिए माली हेल्प मुझ तक पहुंची है जो मैं इस बहन को देना चाहता हूं। ये अनमोल बहन जी, ये दाएं हाथ से लें और उनके लिए दुआ कीजिएगा जो लोग आपका सहारा बने। जी नाज़रीन, इस गांव से ताल्लुक़ रखने वाला एक दरिंदा सिफ्त आदमी, उसने इस बहन को क्या कहा ये वॉइस मुलाहिज़ा फरमाएं और उसने इनके ऊपर घटिया इल्ज़ामात लगाए, ये आप खुद ही सुने। अच्छा भाईजान, अमदाद हकदार की होती है कि ना हक की होती है? जिसका हक हो, जो अमदाद लेने के लायक हो, उसकी मदद होनी चाहिए या जिसकी मर्जी कर देते हैं आप लोग? कोई यार खुदा का खौफ करें, कोई सच्चाई पे भी इंटरव्यू कर लिया करें। सही है, ये फेक इंटरव्यू किया है आप लोगों ने। इसमें कौन सी सच्चाई आपको नजर आई है? मैं आपको पूरे प्रूफ के साथ बात कर रहा हूँ। अगर आपको प्रूफ चाहिए तो मैं आपको दे सकता हूँ। सही है, आप 4-5 चैनल वाले गए हैं उसके घर में, ठीक है, कोई फीटर में पानी भर के उसको पिला के उसके बच्चों को दिखा रहा है कि देखो लोगों के बच्चे दूध पीते हैं, ये पानी पी रहे हैं, ये ऐसे हो रहा है, ये लोगों के घरों में काम कर रही है, ये खुदकुशी कर रही है। वो खान गया है, वो बोलता है कि मैं दरिया के किनारे से इनको लेके आया हूँ, ठीक है, ये खुदकुशी करने लगी थी। इसका जो जिम्मेदार है वो इमरान खान होगा। इमरान खान ने क्या बोला है? इमरान खान ने बोला है कि आप मर जाओ, खुदकुशी कर लो। नजायज ही हमारे घर में 1 किलो दूध आता है, इनके घर में 3 किलो दूध आता है। ये कौन से गरीब हैं? को खुदा का खौफ किया करो। कोई इंटरव्यू लेना हो, आसपास के घरों में थोड़ा सा तस्दीक कर लिया करो। जिस मोहल्ले में जाते हो उसकी तस्दीक कर लिया करो, ये इसके काबिल है। ये शख्स आपके खिलाफ जहर क्यों उगल रहा है, क्या आप इसको जानती हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह जानती हूँ। कौन है ये? बस ये हमारे बाजू में रहते हैं, हमारे मोहल्ले वाले हैं। अच्छा, तो ये ऐसे कह रहे हैं, इनको कहने का हक नहीं है क्योंकि इन्होंने खुद, अगर इनको इतनी गैरत है तो ये खुद आके मेरी हेल्प कर देना। ये मेरे भाई लगते हैं, अच्छे हैं, इतने अच्छे हैं। ये तो भाई रहते हैं, ये तो मेहनत करते हैं, अच्छी खासी कमाते हैं। तो इनको इस मसले से क्या है कि मेरे घर में 3 किलो दूध आता है तो इनके घर में 1 किलो आता है। ये आप लोगों की दुआओं के साथ आता है, आप लोगों ने मेरी हेल्प की है तो इस वजह से आता है। पहले नहीं आता था, 1 पाव भी नहीं आता था मेरे घर में। तो इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हम झूठ नहीं बोलेंगे, हमारे घर में आता है 3 किलो दूध। जब से आपने हमारे लिए आवाज़ उठाने की कोशिश की है, उठाई है, हमारे साथ हमें हिम्मत दी है, आप अच्छे भाई हैं और आप लोगों की दुआओं के साथ हमारे घर में सब कुछ आता है। नाज़रीन, मैं आप लोगों से पूछूंगा कि हम यूट्यूबर्स का कसूर क्या है, इसका जवाब आपने कमेंट्स में देना है अगर हो सके तो। इस शख्स ने एक और इल्ज़ाम लगाया आप पर, यह भी मुलाहिज़ा फरमाएं। मेरा भाई, आप जब भी जहां भी जाएं ना, जिस एरिया में जाएं, उस एरिया के किसी मोतबर आदमी से, कोई चेयरमैन होता है, कोई नंबरदार होता है, अगर गांव के हवाले से जाएंगे तो किसी आदमी से, कोई बड़े आदमी हर गांव में, हर मोहल्ले में कोई होता है, ठीक है, आपकी मेहरबानी है उससे उसकी तस्दीक करें कि हाँ ये हकदार है, ये जो बोल रहे हैं ये सच है, ठीक है। ये तो आप हमारे गांव की ये बेइज्जती कर रहे हैं। हम ओवरसीज है, सऊदी अरब में बैठ के हम ये इंटरव्यू देख रहे हैं, आप हमारे मोहल्ले की बेइज्जती करके आ रहे हैं, ठीक है। तो मैं आपके इंटरव्यू में या वो वाजिद भाई के इंटरव्यू में या बलोच के या खां में नीचे कमेंट लिखूं, फिर आपकी तो बेइज्जती होगी ना, फिर आपके चैनल की भी होगी कि ये झूठ है। तो को खुदा का खौफ किया करें, जो सच पे मबनी होता है ना वो इंटरव्यू किया करें। आपको इसके मियाँ का कोई प्रूफ चाहिए, इसके ससुराल का चाहिए, इसके दूसरे रिश्तेदारों को कनेक्ट नंबर चाहिए तो मैं दे सकता हूँ, ठीक है। तो इसका मियाँ 35,000 रुपया तनख्वाह ले रहा है, वो सुबह जाता है शाम को घर आता है, आप लोग बोलते हैं वो छोड़ के चला गया। इसको मैं क्या जवाब दूं? तो आप आए हैं अभी मेरे घर में, आपने यहाँ पे किसी को देखा है? कसम बाखुदा नाज़रीन, इस वक्त 9:36 हो चुके हैं रात के
اور آپ دیکھ سکتے ہیں برسات کا موسم ہے اور بارش بھی ہو رہی ہے، لیکن ہم نے ان کے میاں کو نہیں دیکھا۔ آپ کے میاں کا کیا نام ہے؟ ابرار حسین۔ کہاں چلا گیا وہ؟ یہ نہیں مجھے پتا، وہ چھوڑ کے چلے گئے ہیں۔ کتنا عرصہ ہو گیا؟ 8-9 ماہ ہو گئے ہیں۔ 8-9 ماہ ہو گئے ہیں۔ اس شخص نے ایک اور بھی وائس میسج ہمیں بھیجا تھا، یہ بھی ملاحظہ فرمائیں۔ اپنے چینل کی ریپوٹیشن بڑھانے کے لیے یہ سب کرتے ہیں، پھر تو ہم تو یہی سوچیں گے نا، ہم ہی اوورسیز پاکستانی ہیں، پردیس میں بیٹھے ہیں، ہم کو بھی پتا ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی ہم یہ 3-4 لوگوں پہ نا ہمارا بھروسہ جو ہے نا، اعتماد آپ کے چینلوں پہ اٹھ گیا ہے، کیونکہ ہم نے تو سوچا تھا آپ سچائی پہ ہے نا انٹرویو کرتے ہیں، ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اتنی ویڈیو ہم لوگوں نے آپ کی دیکھی ہے تو ہم نے یہی سوچا تھا کہ یار آپ بے سہارا لوگوں کی جو ہے نا امداد کرتے ہیں، ان کا ساتھی بنتے ہیں، لیکن ہمیں یہ ویڈیو دیکھ کے ہمیں جو پہلی ویڈیو ہے نا آپ کی، وہ بھی فیک لگ رہی ہیں۔ اس کو تو تمام ویڈیوز فیک لگ رہی ہیں، دنیا میں صرف یہ پوزیٹیو بندہ ہے اور ریئل بندہ ہے، باقی ساری دنیا فیک ہے۔ اب اس کو میں کیا جواب دوں؟ آپ اس کو کیسے گائیڈ کریں؟ کیا اس کے ساتھ آپ کی کوئی ذاتی دشمنی ہے؟ نہیں، یہ جلتے ہیں۔ یہ انہوں نے یہ کہا ہے نا کہ ہم آپ لوگوں کے خلاف آواز اٹھائیں گے، تو ہم ان لوگوں کے خلاف اٹھا سکتے ہیں۔ میں بھی پورے پروف کے ساتھ ان کے خلاف کوئی لفظ ایسا بول سکتی ہوں، تو یہ اس کا جواب دینے کے قابل نہیں رہیں گے۔ یہ دیکھیں ناظرین، ان کی معصوم چھوٹی سی بچی بہت زیادہ بیمار تھی۔ یہ ان دنوں کی بات ہے جب میں نے ان کی سٹوری کی تھی، تو اس وقت یہ ان کے پاس دودھ پلانے کے پیسے نہیں تھے، بلکہ میں نے خود فیڈر میں پانی ڈال کے دیا تھا کہ بچی رو رہی ہے، اس کو پانی پلائیں۔ پھر میں دودھ کے پیسے بھی دے کے گیا تھا۔ ابھی بھی مجھے وہ وقت یاد ہے جب یہ چھوٹی معصوم بچی 20 دنوں کی تھی۔ اس وقت یہ لوگ کہاں تھے؟ ایک اور اس کی وائس میرے پاس محفوظ ہے، وہ بھی یہ ملاحظہ فرمائیں۔ میں آپ کو پورے پروف سے بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ اس کا کسی رشتے دار کا کسی کا کنیکٹ نمبر چاہیے تو میں دے سکتا ہوں۔ اس کی باپ کی 10-12 کلے زمین ہے، ٹھیک ہے، تو ایک قلعہ کم سے کم 1 کروڑ روپے کا ہے۔ آپ کے والد صاحب کہاں ہیں؟ میرے والد صاحب 10 سال ہو گئے ہیں، فوت ہو گئے ہیں۔ آپ جس گھر میں رہتی ہیں یہ آپ کا اپنا گھر ہے، رینٹ کا ہے یا کسی کے گھر میں؟ رینٹ کا ہے۔ رینٹ کتنا رینٹ پے کرتے 5000۔ ہیں؟ یہ تو کہہ رہے ہیں ان کے والد صاحب کے قلعے ہیں۔ اگر ہیں تو پھر میں یہاں پہ رینٹ پہ کیوں رہتی ہوں؟ یہ ناظرین آپ کے سامنے ساری کہانی رکھی ہے۔ اچھا، لاسٹ انٹرویو میں ہمارے ایک یوٹیوبر بھائی کو آپ نے بتایا تھا کہ آپ کے گھر کے باہر کچھ لوگ آئے ہیں، دستک دیا انہوں نے، وہ کیا ماجرا تھا؟ وہ کیا آپ سے منوانا چاہ رہے تھے؟ وہ بس اصغر چیمے نے کچھ کہا تھا کہنے کے لیے، تو ہم نے بول دیا تھا۔ ان کی بات پہ یہ بات چلی تھی، اور ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ اور یہ انہوں نے کہا ہے نا کہ میں کسی ان کا نزدیک رشتہ دار کا نمبر دے سکتا ہوں، تو آپ اسے خود کال کر کے کہیں کہ یہ میرے شوہر کا ہی نمبر آپ کو دے دے۔ سب سے عزیز تو میرے وہی ہیں نا، وہی میرے قریب ہے نا، تو یہ نمبر آپ کو ان کا نمبر دے دیں گے نا، تو میں مان لوں کہ میں جھوٹی ہوں تو یہ سچے ہیں۔ اب آپ نے ان سے میرے شوہر کا نمبر مانگنا ہے، یہ میں خود کہہ رہی ہوں۔ آپ ان کو کال کر کے خود کہیں کہ اس کے شوہر کا نمبر آپ ہمیں خود دے دیں۔ جی ناظرین، یہ ساری کہانی ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے، اور مزید جیسے ہی ہمیں انفارمیشنز ملتی رہیں گی، ہم معاشرے کے ان درندے ناسور لوگوں کا سد باب کریں گے، ایسے لوگوں کو بے نقاب کریں گے اور منظر عام پر لے کے آئیں گے۔ تو بہن صاحبہ نے تمام پروفز ایویڈنس آپ کے سامنے رکھے ہیں، آپ ان کے گھر کو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ میرے ساتھ اس وقت پوری ٹیم میرے ساتھ موجود ہے، ہم شاہدرہ کے گاؤں بھڑت میں آئے ہوئے ہیں، تو ساری کہانی آپ کے سامنے ہے۔ فی الحال مجھے اجازت دیں، اور اس امید اور اس یقین کے ساتھ کہ ایسے لوگوں کی ہم مدد کرتے رہیں گے، وسیلہ بنتے رہیں گے، اور ایسے لوگوں کے حق میں ہم آواز اٹھاتے رہیں گے، کیونکہ یہ سفید پوش لوگ ہیں، یہ ان 2 نمبر جسم فروش عورتوں سے 100 گنا بہتر ہیں جو گھر میں 4 دیواری میں اپنی عزت کو محفوظ رکھ کے اپنے بچوں کا سہارا بنے ہوئے ہیں۔ تو میری دعا ہے کہ اللہ پاک قوم کی ان بیٹیوں کو ہمیشہ سلامت رکھے۔ فی الحال مجھے اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، فی امان اللہ۔